वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार आपको फिर से खुश आमदीद पेश करते हैं माह रमज़ान की खूबसूरत लाइव नशरियात बनाम बरकत रमज़ान। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अरीब और आपा जो है वो जा चुकी हैं और इस वक्त हम जिस सेगमेंट में मौजूद हैं वो बहुत खूबसूरत सेगमेंट है। एक और आपा हमारे साथ मौजूद है। आपा कैसी है, खैरियत से? अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, आपा क्या बना रही हैं आज? आज बना रही हूँ चिकन बोनलेस हांडी। चिकन बोनलेस हांडी? जी हाँ। भाई वाह, जबरदस्त। आज सहरी अच्छी होने वाली है नाज़रीन। और आपा ये क्या, अच्छा आपने ऑयल डाल दिया है? पहले मैं इसमें ऑयल डाल दिया है, अदरक लहसुन डाल दिया। ठीक है। अब मैं ये डाल रही हूँ। ठीक है। और प्याज जो है ना ब्राउन। भाई वाह, जबरदस्त। ठीक है, अब इसको मैं ब्राउन करूँगी। बस थोड़ा सा फ्राई करके ना फिर चिकन डाल दूंगी। ठीक है। चिकन के बाद फिर यानी कि मसाला वगैरह, दही, टमाटर, हर चीज़ें इसके अंदर जाएगी। जी, और आप सब ठीक है? हाँ भाई नाज़रीन, आप पूछ रहे हैं आप ठीक है? नाज़रीन को 8वीं सहरी मुबारक हो। 8वीं सहरी मुबारक हो। हाँ सबको। जी, अल्लाह पाक सबको खैर आफियत आप के ये साथ क्या क्या है थोड़ा सा बताएंगी? ये चिकन है बोनलेस। ये तो बोनलेस चिकन है। जी हाँ, ये मेथी है, कसूरी मेथी, ये नमक है, कुटी मिर्च है, और इसमें हल्दी और जीरा कुटा भुना हुआ, धनिया कुटा भुना हुआ, जीरा और काली मिर्च। ठीक है। और हल्दी और दही भी है। वाह भाई वाह। जब हम ये सब चीज़ें तैयार कर लेंगे ना, उसके बाद हम गार्निश के लिए ये अदरक कटी हुई है और ये हरा धनिया, हरी मिर्च, और इससे गार्निश करेंगे। ठीक हो गया, ठीक हो गया। अच्छा, अब ये बोनलेस चिकन डल रही है नाज़रीन? जी हाँ, ये देखें भाई वाह। अब इसको फ्राई करेंगे अच्छी तरह। फ्राई करने के बाद जो है ना, फिर हम इसमें टमाटर और दही वगैरह। बस ये मुझे दे, ये मैं यहाँ रख देता हूँ। बहुत टेस्टी बनता है, बहुत मज़े का। 10 मिनट में तैयार। अच्छा, 10 मिनट में तैयार हो जाएगा? जी, 10 मिनट में आपको तैयार मिल जाएगा। जबरदस्त। जी, 10 मिनट में, यानी कि और गरम गरम रोटी है या नान है, जिससे भी आप खाना चाहें खा सकते हैं। भाई बताइएगा, नान है या चपाती है, क्या है भाई आज? आज शीरमाल होगा शायद। शीरमाल, मैंने तो वैसे ही कहा है। हाँ, नहीं वो कह रहे हैं। अच्छा, आवाज नहीं आई मुझे, लेकिन मैंने मुझे आ रही है, वो मुझसे कह रहे हैं कि भाई आज शीरमाल है, बेफिक्र है। मैंने कहा ठीक हो गया भाई, जबरदस्त हो गया। आज सहरी बहुत अच्छी होने वाली है। हाँ जी। और मेरा दिल कर रहा, पता नहीं क्यों काटने का। हाँ, काट लो कुछ। और आप ठीक हैं? अब मैं बिल्कुल ठीक है। आप बताएं, जी हाँ, आपके रोजे कैसे गुजर रहे हैं? माशाल्लाह बहुत अच्छा। मुझे तो रोजा बहुत ही पसंद है। मैं कहती पूरे साल का हो तो मैं, यानी कि ना, जबरदस्त। जी हाँ, पूरे साल का रोजा रखना चाहती हूँ। हाँ भाई, कट गया ये, जैसा कट गया आप बस इसको काबिल बर्दाश्त है। वैसे काबिल बर्दाश्त है भाई वाह। दिखाइएगा यार। चले आप फिर वो फ्राई करें, है ना, मसालेदार चटपटा। हाँ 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 वही नाज़रीन गिरामी, बहुत जबरदस्त जो है वो रंग आना शुरू हो गया है। अरे ये वाकई बहुत जल्दी पक गया है। हाँ ना, मैं तो समझ रहा था थोड़ा सा वक्त लेगा ये। नहीं, कोई वक्त नहीं लेगा। वाह भाई वाह, वाह। या फटाफट बनाकर घर में इफ्तार के वक्त भी बना लें, सहरी में भी खाएं। बहुत अच्छा, जबरदस्त है भाई। दही ऐड किया जा रहा है जी, देखिए नाज़रीन। और अच्छा, और अपनी बहनों से ये कहना है कि जैसे आप लोग सहरी के वक्त या खाने के वक्त, इफ्तार के वक्त ना, तो पानी की बहुत कमी यानी कि महसूस हो, प्यास लगती है, तो आप लोग जैसे कि आप ना नींबू और खीरे का ज्यादा इस्तेमाल रखें। जबरदस्त। और यानी कि काम पूरी करेगा वो। आपा ये तो कमाल बन रहा है। वैसे कमाल बन रहा है भाई, ये दिखाइएगा अगर स्क्रीन पे दिखा सके भाई। वाह। हाँ। सब्जी वगैरह की ज्यादा है। समझ रहे हैं आप लोग कि आज बहुत जबरदस्त सहरी होने वाली है आप लोगों की। जितने अहबाब इस वक्त कैमरे लेकर खड़े हुए, जितने अहबाब इस वक्त बैक साइड पे तमाम टीम काम कर रही है। और ये चूल्हा बहुत माशाल्लाह से, ये पीसीआर में भी पहुंचेगी नहीं, ये इससे पहले हम खाएंगे। क्योंकि आप लोग वहाँ ले जाते हैं। हाँ, वहाँ ले जाते हैं और हमें परेशान करते हैं, हम भूखे रह जाते हैं। अब ग्लैम गैस ने हमें ये पूरा सेगमेंट स्पॉन्सर किया है। ग्लैम गैस के यहाँ माइक्रोवेव भी मौजूद है, ये चूल्हा भी वहीं से है। चूल्हा जो है ना बहुत, यानी कि ना पकाने में बहुत, इसकी जो है ना फिल्म वगैरह बहुत अच्छी तरह है। खाना यानी कि ना कोई वो परेशानी नहीं होती। जी हाँ, जबरदस्त। मुझे तो बहुत पसंद आया। अच्छा, हाँ जी भाई वाह। अब क्या डालेंगे इसमें? अब ये डालूंगी मैं, मसाले सारे जाएंगे सारे। अच्छा भाई, मसाले दिखाइएगा। ये मसाले जाएंगे। हाँ जी, ये काली मिर्च है, हल्दी और पिसी लाल मिर्च और जीरा भुना कुटा हुआ और धनिया कुटा भुना हुआ। ठीक है, ये सारी चीजें ये सब एक साथ चलेगा भाई वाह। बहुत सारी चीजें मुल्क में एक साथ चली जाती है। ऐसे ही जो है
वो यहाँ मसाले एक साथ डाल दिए गए हैं। सारे मसाले अच्छा दिखाना। आप इतना सारा नमक? नहीं नहीं, अच्छा कम हाँ डालूंगी मैं वही कह रहा। बस। बस हाँ ये भाई नमक हस्बे जायका हस्बे हस्बे ज़रूरत। जायका जितना आपको पसंद है आप हाँ, उसमें डालें। जितना- अरे वाह जी हाँ, कैसा प्यारा कलर आ रहा है, बहुत जबरदस्त का खूबसूरत। रंग बहुत अच्छा आ गया है। और हाँ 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 हाय हो हाय, हाय, भाई ये दिखाइएगा tasty। जरा यार, दिखाई। क्या उम्दा लग रहा है। अगर आप दही और डालना चाहें इसमें ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं। और टमाटर भी, टमाटर के यानी कि प्योरी बनाकर डाल दें। और यानी कि लेमन का जूस भी डाल सकते हैं, जिस तरह आप बनाना चाहें, जिसमें देखिए मैं आसानी क्या हो खवातीन को, देखिए ना रंग कैसा है, दुश्वारी ना कितना हो। खूबसूरत। कलर देखें आप, माशाल्लाह, है ना। हाँ बस ये भुन जाए ना तो फिर मैं बस ये इसको भुन dish जाए। out करेंगे। थोड़ा सा टाइम, थोड़ा सा पानी डाल देती हूँ। भाई थोड़ा सा पानी भी डाला जा रहा है इसमें। और यहाँ ये खूबसूरत डिश तैयार होने वाली है और बहुत तैयार लजीज होने लग रही वाली, जी है। हाँ। और इसे हम तनावल करेंगे पीसीआर के लोगों से बचाते हुए। बचाते हुए हम इसे तनावल करने की कोशिश करेंगे। हुरैरा से बचा बिल्कुल ऐसे ही है, हुरैरा भाई से बचाते हुए करेंगे हम बचाते खाने हुए। की कोशिश। हाँ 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 हुरैरा की नाक में खुशबू तो चली गई होगी। आप खवातीन जिस तरीके जैसे ये एक ऐसा मार्का है, एक जी ऐसा हाँ। ये समझ ले कि ऐसी जंग वाली सिचुएशन है कि इतनी जो है वो तपिश है चीजें, रोजे में किस तरीके से जो है वो खवातीन इस चीज को मैनेज करती अब हैं? देखिए आप ना, लोग कैसे खवातीन इस तरह से बनाती हैं फिर भी उनकी कदर नहीं होती बेचारी, है ना। तो उनको चाहिए कि उनकी कदर करें। रमज़ान में, सहरी में, इफ्तारी में वो कितने यानी कि मुश्किलों से खाना बनाती हैं। एक तो रोज़ा भी रखती है वो, ऊपर से बच्चों को भी देखना, हस्बैंड को भी देखना, सबको देखना, और फिर भी जो है ना हस्बैंड वो बातें सुनाते, करती क्या हो, है ना। यही सवाल मिलता है सुनने को। भाई वाह। अच्छा आप यहाँ पर हमारे साथ अलिशबा मौजूद है, अलिशबा फतेह मोहम्मद जी। मौजूद है। अलिशबा कोई नात सुना दे हमें, कोई नात मुख्तसर से सुना कोई दे। नात सुनाए ताकि हाँ। जो है ना वो दो बोल इसमें थोड़ी सुना सी दे, और थोड़ी बरकत हो जाए। जैसे बरकत बरकत हो जाए। रमजान है वैसी बरकत नात से खाने में भी बरकत हो जाए। जैसे ही बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाह पढ़ो तो बरकत हो जाती है चीज़ों में। जी तेरी रहमतों का दरिया सरेआम चल रहा है, मुझे भीख मिल रही है, मेरा काम चल रहा है, मेरे दिल की धड़कनों में है शरीक नाम तेरा, मेरे दिल की धड़कनों में है शरीक नाम तेरा, तेरे नाम के बदौलत, तेरे नाम के बदौलत मेरा नाम चल रहा है, मेरा नाम चल रहा है, तेरी रहमतों का दरिया, ये करम है पास तेरा, कि सफीना जिंदगी का अभी सुबह चल रहा है, अभी शाम चल रहा है, तेरी रहमतों का दरिया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह।
अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब कितनी देर रह गई है इसमें? बस 2 से 3 मिनट। अच्छा 2 से 3 मिनट, भाई वाह। हाँ भून चुका है, बस इसे निकाल रही हूँ। चले भाई, ये बन चुका है और ये जो है वो निकाला जा रहा है। अब से थोड़ी देर डिश बाद आउट करना है, डिश आउट की जा रही है। जी आपा, बस थोड़ा सा 2 से। मुझे लोग कह रहे हैं कि तुम जो है ना रमजान के बाद तक जो है वो कुछ ना कुछ पकाना सीख ही जाओगे। मैंने कहा कोशिश जारी है। सोनिया आपा कह रही है कि भाई सोनिया's किचन से जो है वो तुम कुछ ना कुछ सीख ही जाओगे। सीख ही जाओगे इंशाल्लाह। जी हाँ, जी इंशाल्लाह आप लोग यानी कि जब सीख जाओगे तो हमें भी बनाकर खिला देना। हाँ इंशाल्लाह, ठीक है। इंशाल्लाह हो सकता है 27वीं शहरी तक कुछ ना कुछ बना ही दूं मैं। कुछ ना कुछ बना लो। अब गले में जो है वो बहुत ज्यादा खराश है और जी बहुत हाँ। खराब है हुरैरा भाई का। अच्छा। हाँ, तो वो ये चाह रहे हैं कि कोई अगर कोई टोटका मिल जाए, कोई ऐसी चीज मिल जाए। जी टोटका है, अदरक का कावा बनाया और उसमें जो है लौंग डालें 1 या 2 डालकर, ठीक है। उसमें अदरक डालें, अदरक को बारीक बारीक ठीक काट है। के उसमें पानी में डालकर बॉईल करें। 1.5 कप पानी डालें, जब 1 कप रह जाए तो आप उसमें फिर शहद डालें, जबरदस्त। छान के अच्छी तरह फिर आप पी लें। बिल्कुल भी आपका नज़ला जो है ना कहाँ जाएगा, 1 कप से ही आपको फायदा हो जाएगा इंशाल्लाह, इंशाल्लाह। आप देखें ना, जैसे ही आपने फवाइद बताना शुरू किए ये भी घूम गया। ये भी घूम देखिए अब जब भी किचन में ना मर्दों का जो है ना दाखिला ममनू होता है, हम जी हाँ। चीजों को आगे तितर बितर कर रहे होते हैं। ये लो चले भाई, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई वाह, जबरदस्त। ये डिश आउट हो चुकी है। खुशबू आ गई, खुशबू तो बहुत जबरदस्त। खूबसूरत आ रही है, बहुत बहुत उम्दा खुशबू आ रही है। अब भाई ये इसमें डाल दूं? हाँ हाँ डाल दो। भाई वो वाह, मिर्चें भी डालनी, बस अच्छा। आप कर लो, आप गार्निश करो। भाई इसकी गार्निशिंग मैं कर रहा हूँ। हाँ कर लो, हरी मिर्चें भी डाल दो। खुशबू आ रही है, खुशबू बहुत खतरनाक जबरदस्त खुशबू आ रही है। बहुत जबरदस्त खुशबू आ रही है। बस हुरैरा से बचा के रख लो। हुरैरा भाई से तो बचा के रखी हुई हमने ये चीजें ना। आज नहीं देना उसे, मौका ही नहीं देना। माशाल्लाह, वैसे सीख जाओगे बहुत जल्दी, इंशाल्लाह। है ना। भाई ये देख रहे हैं आप? हाँ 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 भाई वाह, अब इसमें लेमन रख दें। भाई वाह आपा, बहुत शुक्रिया भाई। ये डिश तैयार हो गई है। ये अच्छा कौन हाँ, रखे? ये भी तो लगा, ये भी तो लगा। ऐसे करके ये हाँ, ये भाई, ये देखे डिश, देखे डिश दिखाए, दिखाएं क्या कहने भाई वाह, तमाम नाजरीन के लिए। बस आप जबरदस्त शहरी जबरदस्त में आ जबरदस्त। जाएं और इससे जो है ना नान से या शीरमाल ताफ्तान जिससे भी खाना भाई चाहें वाह, खाएं, या जबरदस्त। बहुत चपाती के शुक्रिया साथ। अलिशबा आपका, बहुत शुक्रिया सोनिया आपा आपका। आप जी, दोनों ने वक्त दिया। नाज़रीन गिरामी, यहाँ वक्त हुआ चाहता है एक छोटे से वक्फे का, कहीं नहीं जाइएगा, देखते रहिए माह रमजान की खूबसूरत लाइव नशियात बनाम बरकत रमजान। देता रे सिदरा हुजूर जानते हैं कहाँ है अर्शे मौला हुजूर जानते हैं कहाँ है अर्शे मौला हुजूर जानते हैं बरोज़े हशर शिफाअत करेंगे चुन गए हर एक गुलाम का चेहरा हुजूर जानते हैं हर एक गुलाम का चेहरा हुजूर जानते हैं खुदा ने इस
करीना हुजूर जानते हैं, इन्हें खबर है कहीं से, पढ़ो दुरूद उन पे, तमाम दहर का नक्शा हुजूर जानते हैं, तमाम दहर का नक्शा हुजूर जानते हैं, हर एक हर्फ तमन्ना हुजूर जानते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार आपको फिर से खुशामदीद पेश करते हैं माह रमज़ान की खूबसूरत लाइव नशरियात बनाम बरकत रमज़ान। मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद अरीब और इस वक्त उस हम सेगमेंट में दाखिल हो चुके हैं कि जो इस पूरी नशरियात की रीढ़ की हड्डी का किरदार अदा करती है, यानी मेरी मुराद उसी सेगमेंट से है जिसमें उलमाए कराम हमारे दरमियान तशरीफ़ आवर होते हैं, जलवा अफरोज़ होते हैं और उसमें हम उनसे जो है वो सवालात करते हैं। कल का मौजू भी बहुत खूबसूरत था और ऐसे ही आज का मौजू है तौबा की हकीकत, मफ़हूम, इक़साम और शराइत, कि तौबा की हकीकत क्या है, मफ़हूम क्या है, इक़साम क्या है, शराइत क्या है, इन तमाम पे गुफ्त शनास करेंगे, गुफ्त शनीद करने की कोशिश करेंगे। मेरे साथ मुल्क के मारूफ आलिम-ए-दीन जनाब डॉक्टर आमिर अब्दुल्ला महमूदी साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहब खैरियत से हैं? तबीयत ठीक है आप? माशाल्लाह। नाज़रीन ग्रामी, मेरे साथ मुफ्ती शहजाद रज़ा साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। खैरियत से हैं आप? तबीयत ठीक है आपकी? माशाल्लाह। मेरे साथ मौलाना हाफिज़ अब्दुल क़ाद जामिल हसन बिन साबित से मौजूद हैं। क़िबला खुशामदीद पेश करते हैं, बहुत शुक्रिया। अच्छा, मैं सबसे पहले डॉक्टर साहब आपसे ये पूछना चाहूँगा कि तौबा का मफ़हूम क्या है? देखिए, तौबा एक बंदे की वापसी के सफर की कुंजी है। हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब दुनिया में तशरीफ लाए तो आपने औलाद आदम को अपनी जो वरासत मुंतकिल की उसमें यह नदामत और तौबा शामिल थी। हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि कुल्लु बनी आदम खत्ताउन व खैरुल खत्ताउन अत-तव्वाबून। आदम का हर बेटा हर बेटी खताकार है, खता का पुतला है, उससे खता सरजद हो सकती है, लेकिन उन खताकारों में बेहतरीन खताकार वो हैं, खताकारों में भी बेहतरीन खताकार वो हैं जो तौबा करने वाले हैं। सुभान अल्लाह। तौबा के लफ्जी माने पलटने के हैं, पलटने के हैं, हाँ, यानी अबाउट टर्न लेने के, अपनी जिंदगी को तब्दील करने के। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, क्योंकि आप रहमतुल लिल आलमीन बनकर तशरीफ लाए थे, आपने लोगों की गर्दनों पर सदियों से पड़े हुए गुनाहों के तौकों से उन्हें निजात अता फरमाई थी। हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में लोग आते और आके अपने गुनाह पेश करते और फिर पूछते, बैत करने से पहले पूछते कि क्या वाकई हमारे गुनाह मुआफ हो जाएंगे, और आप रऊफ और रहीम उन्हें तसल्ली देते, उनकी हिम्मत बंधाते और आप कहते कि तुम्हारे सारे गुनाह मुआफ हो जाएंगे क्योंकि तुम्हारे रब का फैसला है। उसने कहा है नब्बी इबादी अन्नी अनल गफूरुर रहीम, मेरे बंदों को आप खबर दीजिए कि मैं मुआफ करने वाला मेहरबान हूँ। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमतों के मोहब्बतों के 100 हिस्से हैं। हदीस शरीफ में आता है कि 99 हिस्से रब ताला ने अपने पास रखे हैं। उन रहमत के मोहब्बत के 99 हिस्से अपने पास रखकर एक हिस्सा जमीन पर उतारा है, जिसकी बिना पर माँ की ममता मशहूर हुई, बाप की शफकत मशहूर हुई, दोस्त की दोस्ती मशहूर हुई, बीवी की वफा मशहूर हुई, औलाद की फरमा बरदारी मशहूर हुई। उसी एक हिस्से रहमत की वजह से दरिंदा भी अपने बच्चे को न रोनता है न उस पर हमलावर होता है, उसके दिल में भी वो जज्बा रहमत उस एक हिस्से की बिना पर पैदा होता है। तो आप अंदाजा लगाइए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन किस कदर मेहरबान है अपने बंदों पर। और हदीस शरीफ में आता है कि
الندم توبۃ، ندامت اصل میں توبہ ہے، اور ندامت کا تعلق انسان کے قلب سے ہے، انسان کے اندرون سے ہے. یعنی اگر بیرونی طور پر اپنی زبان سے کوئی استغفار کی اور توبہ کی تسبیحات بھی پڑھ رہا ہو، لیکن اس کے اندر وہ ندامت موجود نہ ہو، وہ شرمندگی موجود نہ ہو، وہ افسوس موجود نہ ہو کہ کاش میں ایسا نہ کرتا، تو پھر اس کی توبہ وہ توبہ نہیں ہے جو توبہ رب تعالیٰ کو مطلوب اور مقصود ہے. اچھا، قرآن کریم میں ہے مفتی شہزاد صاحب توبہ نسوح کرو، تو کیا مراد ہے اس سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ ونصلی نسلم علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. محمد عریب بھائی، آپ نے جو سوال کیا وہ قرآن مجید فرقان حمید کی آیت کریمہ کی طرف اشارہ ہے. یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، اے ایمان والو توبہ کرو اور سچی توبہ کرو جس میں خلوص ہو. دیکھیے، الانسان مرکب من النساء والخطا، من النسیان والخطا، کہ انسان جو ہے وہ نسیان اور خطا کا مرکب ہے. ہر انسان سے بھول بھی ہوتی ہے اور اس سے خطا بھی ہوتی ہے. ڈاکٹر صاحب نے ابھی ایک حدیث پیش کی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کہ بہترین، ہر انسان خطا کار ہے، بہترین خطا کار وہ ہے جو خطا کے بعد توبہ کر لیتا ہے. دیکھیں، ایک اصول ہے، وہ یاد رکھیے کہ جتنے بھی انسان دنیا میں ہیں سب سے گناہ ہوتے ہیں، اور بعض علماء نے یہ اصول بیان کیا کہ نبی، رسول اور فرشتے یہ معصوم ہیں، ان سے گناہ نہیں ہوتے، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر کمال شفقت فرمائی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو مشیت ہے وہ ان کے احکام پر اور ان کے شرائع پر غالب ہے. اور نبی سے اور رسول سے اس لیے یعنی گناہ نہیں ہوتا کہ وہ قوم کے لیے رہبر اور رہنما ہوتے ہیں، اور قوم ان کی مطیع اور فرمانبردار ہوتی ہے. اگر قوم کا رہبر اور رہنما ہی گناہ گار ہوگا تو پھر قوم کا تو پھر اللہ ہی مالک ہے. رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آپ گناہوں سے معصوم ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو گناہوں سے معصوم رکھا، اس لیے کہ من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، رسول کی جو اطاعت ہے وہ اللہ ہی کی اطاعت ہے. اور دوسری بات یہ کہ اللہ کے رسول جو بھی فرماتے ہیں ان کا فرمان وحی خدا ہوتا ہے. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی، یہ قرآن ہی کا پیغام ہے. بلکہ قرآن مجید فرقان حمید کی ایک اور آیت کریمہ ہے کہ انبیاء سے تو گناہ سرزد نہیں ہوتے ہیں، بلکہ لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک، کہ بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے کہ ہم آپ کے ذریعے اور آپ کے سبب سے آپ کے اگلے اور آپ کے پچھلوں کے گناہوں کو ہم معاف فرما دیتے ہیں. تو جو نبی اور رسول ہوتے ہیں یہ گناہوں سے معصوم ہوتے ہیں، اور جو فرشتے ہیں وہ بھی گناہوں سے معصوم ہوتے ہیں، اس لیے کہ ان کے اندر تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے گناہوں کا مادہ ہی نہیں رکھا. باقی رہے انسان، جو عام انسان ہیں، ان میں سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ جن کو چاہتا ہے گناہوں سے محفوظ فرما دیتا ہے، اللہ کی مرضی ہے. باقی عام انسان جو ہیں بتقاضۂ بشریت، یہ ایک انسانی فطرت ہے کہ ان کے اندر گناہوں کا مادہ رکھا گیا ہے. جب گناہ گار بندہ، اس سے کوئی گناہ سرزد ہو جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ان گناہ گار بندوں کی بخشش کے لیے توبہ کے دروازے کو کھولا. کیونکہ جب بندہ، جس بندے سے گناہ سرزد ہو جاتا ہے، گناہ کرنے کے بعد جب وہ آتا ہے اللہ کے در پر، مسجد میں آتا ہے یا مصلی بچھا کر بیٹھ جاتا ہے یا سر سجدے میں رکھتا ہے، گڑ گڑاتا ہے، اللہ سے دعا مانگتا ہے، توبہ کرتا ہے، تو پروردگار عالم اپنے فرشتوں سے فرماتا ہے کہ میرے فرشتوں دیکھو، یہ بندہ جانتا ہے کہ اگر اس سے گناہ ہوا ہے، اس سے خطا ہوئی ہے، اگر اس سے غلطی ہوئی ہے، تو یہ بھی جانتا ہے کہ اس کو معاف کرنے والی جو ذات ہے وہ رب کی ذات ہے. یہ کہیں اور نہیں گیا، یہ میرے در پر آیا، یہ کہیں اور نہیں گیا، یہ میرے سامنے آ کر جھکا ہے، یہ جانتا ہے کہ میں غفور الرحیم ہوں، یہ میرے پاس آیا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب بندہ اعتراف کر لیتا ہے، ان العبد اذا اعترف ثم تاب تاب اللہ علیہ، کہ جب بندہ اعتراف کر لیتا ہے اپنے گناہ کا، یعنی شرمندہ ہو جاتا ہے اور اللہ کی بارگاہ میں آ کر جھک جاتا ہے، روتا ہے، گڑ گڑاتا ہے، معافی کا طلبگار بن جاتا ہے، جب وہ اعتراف کر لیتا ہے اور توبہ کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کی توبہ کو قبول فرما لیتا ہے. اور ایک اور حدیث میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص نے گناہوں سے توبہ کی وہ شخص ایسا ہے کہ جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں. یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، اے ایمان والو توبہ کرو سچی توبہ جس میں خلوص ہو. امام نبی فرماتے ہیں کہ توبہ کی 3 شرائط ہیں. سچی توبہ کیا ہوتی ہے؟ اسی آیت کریمہ کے تحت آپ فرماتے ہیں کہ سچی توبہ وہ ہے بندے سے جو گناہ ہو گیا ہے، سب سے پہلے وہ اس گناہ کو ترک کرے، سب سے پہلے وہ اس گناہ کو ترک کر دے، اور دوسرا جو گناہ اس سے ہو گیا ہے اس پر ندامت اور شرمندگی
اسے محسوس ہو، شرمندہ ہو، نادم بھی ہو، شرمسار بھی ہو۔ اور تیسرا کہ وہ رب تبارک و تعالیٰ سے یا اپنا پختہ یہ ارادہ کر لے اور اللہ سے وعدہ کرے کہ آئندہ وہ یہ گناہ نہیں کرے گا۔ اس کے بعد وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی توبہ کو قبول فرما لیتا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ گناہ ہو گیا ہے اور پچھلے گناہ پر وہ شرمندہ بھی نہیں ہے، آئندہ اس گناہ کے نہ کرنے کا اس نے ارادہ بھی نہیں کیا اور نہ ہی اس کے دل میں کوئی خوف ہے۔ ہمارے یہاں بسا اوقات ایسا ہی ہوتا ہے کہ لوگ کوئی گناہ ہو جائے، اگر کوئی اسے عار دلانے کی کوشش بھی کرے تو لوگ جلدی سے یوں ہاتھ اپنے کانوں پر پھیر لیتے ہیں یا توبہ توبہ کے الفاظ منہ سے نکال دیتے ہیں، تو اس طریقے سے توبہ نہیں ہوتی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک اعرابی کو دیکھا کہ وہ توبہ کر رہا ہے، اللہم انی استغفرک واتوب، اے پروردگار میں تجھ سے پناہ مانگتا ہوں، معافی مانگتا ہوں تجھ سے، اور میں تیری طرف رجوع کرتا ہوں، تجھ سے توبہ کرتا ہوں۔ حضرت علی نے رضی اللہ تعالی عنہ نے جب اس سے یہ کلمات کہتے ہوئے آپ نے سنا تو آپ نے اس اعرابی کو مخاطب کیا اور کہا کہ یہ کیسی توبہ ہے، جب تک تجھ میں 6 شرائط نہیں پائی جائیں گی، 6 باتوں پر تو عمل نہیں کرے گا، تیری توبہ قبول نہیں ہوگی۔ تو آپ نے فرمایا کہ سب سے پہلے تو نے جو گناہ کیا ہے تو اس پر شرمندہ ہو، اور نمبر 2 اس کے بعد آپ نے ارشاد فرمایا کہ اس کے بعد تو نے اگر کسی تجھ پر جو فرض باقی ہے ان فرضوں کی قضا کر، جو فرض تیرے رہ گئے انہیں ادا کر۔ اور پھر اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا کہ اگر تو نے کسی کا حق چھینا ہے تو اسے واپس کر دے، اسے لوٹا دے۔ نمبر 4 ارشاد فرمایا اگر تو نے کسی کے ساتھ ظلم کیا ہے، زیادتی کی ہے تو اسے معافی مانگ، اس کو راضی کر۔ اور نمبر 5 تو پختہ ارادہ کر کہ آئندہ تو یہ گناہ نہیں کرے گا جو گناہ تجھ سے ہوئے۔ اور نمبر 6 حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ تو نے جن گناہوں کی وجہ سے اپنے نفس کو فربا کر لیا ہے، آج کے بعد اپنے اس نفس کو نیکی اور اطاعت کے ساتھ تو اس کو یعنی نیکی اور اطاعت میں اس کو گلا دے، اپنے آپ کو نیکی کی طرف لے جا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی فرما برداری کی طرف لے جا۔ جب تو ان 6 باتوں پر عمل کرے گا، عسیٰ ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم ویدخلکم جنات تجری من تحتها الانہار، پھر دیکھے گا کہ عن قریب اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تم سے گناہوں کو دور کر دے گا، ویدخلکم جنات تجری من تحتها الانہار، اور پروردگار عالم تمہیں جنت میں داخل فرمائے گا، ایسی جنت میں داخل فرمائے گا کہ جس کے نیچے نہریں جاری ہوں گی، اور وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وہ نعمتیں اللہ فرماتا ہے کہ میں اپنے بندوں کو عطا فرما دوں گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ناظرین گرامی، مفتی صاحب نے بہت خوبصورت بات کہی کہ ہماری زبان پہ توبہ توبہ کے الفاظ رہتے ہیں، اور اس کے علاوہ ہم زبانی کلام کر کے کہہ دیتے ہیں کہ میں توبہ کرتا ہوں، اور پھر اس کے بعد ہم اس پہ پراپر جو ہے وہ استقامت نہیں لے پاتے۔ مفتی صاحب کیا شرائط ہیں توبہ کے لیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں توبہ کے متعلق فرمایا واللہ یرید ان یتوب علیکم، سبحان اللہ، وہ اللہ تو چاہتا ہے کہ تم توبہ کرو، تمہیں معاف کرنا چاہتا ہے۔ کیا کہہ رہے ہیں؟ وَهُوَ الَّذِي يَقْبَلُ التَّوْبَةَ عَنْ عِبَادِهِ وَيَعْفُو عَنِ السَّيِّئَاتِ وَيَعْلَمُ مَا تَفْعَلُونَ، فرمایا کہ وہ اللہ اپنے بندوں کی توبہ کو قبول کرنا چاہتا ہے، وہ چاہتا ہے میرا بندہ میرے قریب آئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کلیم اللہ تھے، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں درخواست کی کہ یا رب جب آپ کا بندہ تجھے پکارتا ہے تو آپ کی طرف سے کیا جواب ہوتا ہے؟ اللہ نے فرمایا فَأَقُولُ لَبَّيْكَ، میں لبیک کہتا ہوں، اگر وہ روزے دار ہوتا ہے تب بھی کہتا ہوں لبیک، اگر وہ زاہد ہوتا ہے تب بھی کہتا ہوں لبیک، لیکن اگر وہ الخاطی، اگر وہ گناہگار ہوتا ہے تو اے موسیٰ میں کہتا ہوں لبیک لبیک لبیک، میں کہتا ہوں کہ یہ میرا بندہ میرے اور قریب آئے، یہ بندہ جانتا ہے کہ میں اس کے گناہوں کو معاف کروں گا، تو میں اے موسیٰ 3 مرتبہ اسے لبیک کہتا ہوں۔ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے توبہ کو ایک مثال سے سمجھایا، فرمایا کہ ایک شخص جنگل میں سفر کر رہا ہے اور اس کے پاس ایک سواری ہے، اور اس سواری پر اس کا سامان خرد و نوش سب کچھ پڑا ہوا ہے۔ اچانک وہ ایک جگہ پر چھاؤں میں آ کر آرام کرتا ہے، وہ لیٹ جاتا ہے، اور لیٹنے کے بعد جب اس کی آنکھ کھلتی ہے تو دیکھتا ہے کہ اس کی سواری موجود نہیں۔ وہ ادھر ادھر اپنی سواری کو ڈھونڈتا ہے، وہ سواری نہیں ملتی، اور اسے بھوک پیاس بھی لگی ہے، اسے موت کے آثار نظر آنے لگتے ہیں۔ اچانک یہ دوبارہ آرام کرتا ہے، اس کی آنکھ کھلتی ہے تو کیا دیکھتا ہے کہ اس کی سواری کھڑی ہے اور اس سواری پر سامان موجود ہے۔ یہ خوشی کے عالم میں آ کر کہتا ہے اللہم انت عبدی و انا ربک، اے اللہ تو میرا بندہ میں تیرا رب۔ حالانکہ اس کو کہنا چاہیے تھا اے اللہ تو میرا رب میں تیرا بندہ، لیکن یہ اس خوشی میں ہوتا ہے
کہ اس خوشی میں اس کی زبان لڑکھڑا جاتی ہے اور یہ کہتا ہے اے اللہ تو میرا بندہ میں تیرا رب۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ توبہ کرنے والے سے اس سے بھی زیادہ خوش ہوتا ہے، اللہ توبہ کرنے والے سے اس سے بھی زیادہ خوش ہوتا ہے۔ ایک روایت میں فرمایا التائب حبیب اللہ، کہ توبہ کرنے والا اللہ کا دوست ہے۔ التائب حبیب اللہ، توبہ کرنے والا اللہ کا دوست ہے۔ ایک روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لو اخطأتم حتی تبلغ خطاياكم السماء ثم تبتم لتاب اللہ علیکم، فرمایا اگر تم گناہ کرتے رہو یہاں تک کہ تمہارے گناہ آسمان تک پہنچ جائے اور پھر تم اللہ سے سچی توبہ کرو تو فرمایا اللہ تمہارے سارے گناہوں کو معاف کر دے گا اور اللہ کو کوئی پرواہ نہیں ہوگی، تمہارے سارے گناہوں کو اللہ مٹا دے گا۔ وہ اللہ تو چاہتا ہے میرا بندہ میرے قریب آئے، لیکن توبہ کے اندر آپ نے سوال کیا سب سے اہم توبہ جس کا اللہ نے قرآن میں ذکر کیا وہ ہے توبۃ النصوح۔ یا ایہا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا۔ توبہ نصوح کیا ہے؟ امام غزالی رحمہ اللہ نے لکھا کہ تخلیصها من غیر نقص و فساد، کہ توبہ نصوح ایسی ہے کہ انسان کا دل اور اس کی زبان ساتھ دے، یعنی یہ دل سے بھی توبہ کرے زبان بھی اس کے ساتھ دے۔ یہ ایسا نہ ہو کہ زبان سے تو کہہ رہا ہے، زبان سے کہہ رہا ہے کہ اللہ میری توبہ قبول فرما اور اس کا دل گناہوں سے بھرا ہوا ہے، تو یہ توبہ بھی اس پر ہنستی ہے کہ کیسی توبہ کر رہا ہے کہ زبان سے کہہ رہا ہے۔ تو توبۃ النصوح یہ ہے کہ انسان دل سے بھی توبہ کرے، زبان سے بھی توبہ کرے اور پکی اور سچی توبہ کرے جو کہ اللہ کو پسند ہے۔ زبردست۔ ڈاکٹر صاحب میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ قرآن کریم میں رب باری تعالیٰ اپنے بندوں سے مخاطب ہو کر کہتا ہے اے ایمان والوں مجھ سے توبہ طلب کرو، میں تمہیں بخش دوں گا، میں توبہ سننے والا ہوں، مجھے پسند ہے یہ چیز۔ یہ کیسی رحمت ہے میرے رب کی کہ جو کہتا ہے کہ میں سنوں گا، اور ورنہ ہم کسی کے پاس جائیں، کسی حاکم کے پاس جائیں، وہ تو ہمیں دھکے مار کے نکالنے پہ تل جاتا ہے کہ بھائی جاؤ یار نہیں سن رہا میں تمہاری۔ بالکل یہ بجا کیسی فرمایا رحمت ہے آپ نے۔ میرے رب کی۔ یہی خالق اور مخلوق کا فرق ہے کیا کہنے کہ ایک سگی ماں بھی سگا باپ بھی اگر بار بار بچے ان کی حکم عدولی کرتے ہیں، معاشرے میں خاندان میں ان کے لیے رسوائی کا باعث بنتے ہیں، تو آئے دن اخبارات میں ہم پڑھتے ہیں کہ فلاں والد نے اپنے بیٹے کو عاق کر دیا، بیٹی کو کوئی پسند آ گیا تھا، وہ اس سے شادی کرنا چاہتی تھی، ماں باپ راضی نہیں تھے، بالآخر ماں باپ نے بیٹی سے تعلق توڑ دیا۔ یہ باتیں ہمیں ملتی ہیں۔ بہت سی ایسی مائیں ہیں جو اپنی اولاد کے ناروا رویوں سے تنگ آ کر اولڈ ہاؤسز میں پناہ لینے پر مجبور ہو گئی ہیں، میاں بیوی ایک دوسرے کو چھوڑ دیتے ہیں، دوست سے کسی بات پر اگر تکرار ہو جائے تو وہ جس طرح شیشے میں دراڑ آ جاتی ہے اسی طرح رشتوں میں بھی اس کے تعلق کی ناہمواری پیدا ہوتی ہے۔ ایک واحد رشتہ اللہ رب العالمین کا اپنی مخلوقات سے ہے کہ وہ گناہ کرتے ہیں اور یہ ان کی توبہ کے انتظار میں ہوتا ہے۔ ہر روز صبح کو آواز لگتی ہے کوئی اپنے گناہوں پر نادم ہونے والا، شرمسار ہونے والا، وہ آئے مجھ سے توبہ طلب کرے اور میں اس کو معاف کر دوں۔ اور پھر دیکھیے اس کی رحمتوں پہ قربان جانے کو جی چاہتا ہے، اور وہی لائق ہے اس بات کے کہ اس کی محبتوں اور رحمتوں پہ انسان بار بار قربان ہو۔ کہ دنیا میں اگر کسی سے غلطی ہو اور وہ پھر معافی مانگے، اگر معاف کر بھی دے تو بعد میں جتاتا ہے، زبردست 100 جگہ اس بات کے گن گاتا ہے، اس نے ایسا کیا تھا میں نے معاف کر دیا، اب نہیں ایسا کرنا، دوبارہ نہیں کرنا۔ جتاتے ہیں، وہ بار بار معاف کرتا ہے، نہ کسی کو بتاتا ہے نہ اس کو جتاتا ہے۔ کیا کہنے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا زمانہ مبارکہ ہے اور قحط پڑ گیا ہے۔ ہاں میں یہ واقعہ لازمی سنوں گا، اور ناظرین گرامی آپ نے بھی سننا ہے۔ ایک نیوز بریک ہے ہمارے پاس، ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں، کہیں نہیں جائیے گا، دیکھتے رہیے ماہ رمضان کی خوبصورت لائیو نشریات۔ بنام برکت رمضان۔